तुमने मेरी बात सुनी जब किसी ने भी नहीं सुनी। मैं जिंदगी भर ये बात नहीं भुला सकती। आप बस आदम चचा और उनकी फैमिली को इस घर से बाहर निकाल दें। तुमने मेरा साथ दिया, मुझ पे भरोसा किया, एतमाद किया। मैं हया, तुम्हें झूठ बोलते हुए इतनी सी भी शर्म नहीं आती ना? लेकिन एक बात याद रखना, तुम्हें ये बात मालूम है आदम भाई इस घर में आधी विरासत के हिस्सेदार हैं। मैं तुम्हें इस घर के साथ मजीद खिलवाड़ नहीं करने दूंगी। लेकिन हारून को अब पूरे घर वालों की दुश्मनी का सामना है, क्योंकि मस्तूर मुबारक ने बहुत ही नाराज़गी का इजहार किया है इरम को अपने घर में दोबारा पाकर। और साथ ही साथ ना सिर्फ नाराज़गी बल्कि मस्तूर मुबारक ने तो हारून के अबू यानी कि आदम भाई को भी खरी खरी सुना दी है और उनसे ये कहा है कि आप इस लड़की को ब्याह कर आखिर इस घर में कैसे ला सकते हैं जिसको मैंने इस घर में आने से मना किया है। और क्या आपको ये मालूम नहीं है कि ये लड़की कितनी किरदार है, किसी और लड़के के साथ भागती हुई पकड़ी गई है या किसी और लड़के के साथ उसको देखा गया है, और आप उस लड़की को कैसे बहू बनाकर अपने घर लेकर आ सकते हैं? क्या आपने ये बात अपने बेटे को नहीं बताई? तो आगे से आदम चाचा ये भी कह देते हैं कि हारून सब बातों से वाकिफ़ है और ये फ़ैसला उसका है, और आखिरकार इसमें बुराई ही क्या है, मैं अपनी बहन की बेटी को ही तो ब्याह कर लाया हूँ। और हया को भी इस बात का बहुत गुस्सा है और हया को तो जैसे मौका ही मिल गया है। हया अब मस्तूर मुबारक के कानों में और बातें डाल रही है और उन्हें कहती है कि इनको ये नहीं करना चाहिए था, ये आपके हुक्म के ख़िलाफ़ जाकर, जिस तरह बाकी घर वालों ने आपके हुक्म के ख़िलाफ़ वर्जी की और अपने फ़ैसले ख़ुद ही कर लिए आपके मशवरे के बिना, इस तरह आदम चचा को भी कम से कम इतना बड़ा फ़ैसला लेने से पहले आपसे एक आध बार ज़रूर पूछ लेना चाहिए था। मस्तूर मुबारक को हया जो है अब फिर से बहकावे में ला रही है, क्योंकि हया तो अपने मुंह से इस बात का इकरार कर चुकी है कि मस्तूर मुबारक चाहे जितनी भी अक्लमंद खातून क्यों ना हो, उनकी अकल पर पर्दा हया ही डालेगी। आदम चचा और हारून के साथ उलझने और उनको डांटने से मस्तूर मुबारक का गुस्सा ठंडा नहीं होता, तो वो आखिरकार फ़ोन उठाकर अपनी ही नंद को फ़ोन करती हैं, यानी कि आसिया फुफो, और उससे कहती हैं कि आसिया, तुमने क्या सिला दिया है मेरी नेकियों का? मैंने तुम्हारे साथ इतनी अच्छाइयाँ की, तुम्हें अपने घर लेकर आई, तुम्हारे बेवा होने के बाद तुम्हारी बच्ची की देखभाल की, और जब तुम्हारी ही बच्ची की गलती की वजह से इस घर से तुम निकाली गई हो और तुम्हें अब अपने घर में सुकून से रहना चाहिए था, तुमने ये कौन सा काम कर दिया है? तुमने मेरे मद्दे मुकाबिल लाकर मेरे फ़ैसले के अगेंस्ट जाकर अपनी बेटी को मेरे घर में फिर से भिजवा दिया है। तुम्हें ये शादी करने से पहले एक आध बार मुझसे पूछ लेना चाहिए था। तो आगे से आसिया भी यही जवाब देती है मस्तूर मुबारक और कहती है कि मैंने अपनी बेटी की शादी करनी तो थी, मैं अपनी जवान बेटी को घर में बिठा कर नहीं रख सकती थी, और ऐरे गैर लोगों के इल्ज़ामात पर मैं अपनी बेटी की ज़िंदगी को तबाह नहीं कर सकती थी। वो आप जिन इल्ज़ामात की बातें कर रही हैं वो इल्ज़ामात साबित तो नहीं हुए, और ना ही मेरी बेटी में ऐसी कोई बात है। अगर मैं अपनी बेटी की शादी कहीं और करवाती उससे बेहतर था कि मैं अपने ही भाई के बेटे के साथ उसकी शादी करवा देती, इसमें क्या गलत है? तो मस्तूर मुबारक आसिया से कहती है कि ये तुमने बहुत गलत किया है, मेरे फ़ैसले के ख़िलाफ़ जाकर तुमने अपनी बेटी को तो इस घर में भेज दिया है, लेकिन याद रखो कि मैं तुम्हारी बेटी को इस घर में बसने नहीं दूंगी। ये कहकर मोबाइल बंद कर देती हैं। आसिया वहाँ परेशान हो जाती है, लेकिन आसिया का दिल यहाँ पर इत्मीनान में है, क्योंकि उसको अपने भाई की और अपने भतीजे की हिमायत हासिल है और उनके मशवरे से ही ये काम किया गया है। जानिब रोहाम भी हारून के ख़िलाफ़ हो गया और हारून को कहता है कि तुम्हें एक न एक दिन अपने इस फ़ैसले पर पछताना पड़ेगा, तुमने बहुत बड़ी गलती की है, तुम इस लड़की की असलियत नहीं जानते हो। तो हारून उससे आगे से कड़क जवाब देते हुए कहता है कि मैं इस लड़की के बारे में, जिस लड़की के बारे में आप बात कर रहे हो, मैं इसको बचपन से जानता हूँ, और आपको आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि ये लड़की कोई गैर नहीं बल्कि हमारी फूफो की बेटी है, और मुझे इस पे पूरा एतमाद है। और रही बात जानने की, तो मैं बचपन से उसको जानता हूँ। और भाई आप जिस बारे में बात कर रहे हैं कि मुझे इस फ़ैसले पर पछताना पड़ेगा, तो मेरी फ़िक्र आप छोड़ दें, ये फ़ैसला मैंने बहुत सोच समझ कर लिया है। तो हारून का ये जवाब सुनकर रोहाम भी लाजवाब हो जाता है और सिवाय वहाँ से जाने के उसके पास और कोई चारा नहीं होता। उधर हया भी बहुत ज़्यादा कुड़ रही है और बहुत ज़्यादा परेशान है, क्योंकि हया की तो अब सारे मंसूबे पानी में मिलने वाले हैं, क्योंकि अब इरम आ गई है और इरम हया पर हर बार, हर लम्हा, हर मिनट उस पर नज़र रखे हुए है। और इरम ने आने के बाद सबसे पहला काम यही किया है कि साइमा के साथ उसने रब्ता कायम किया है, और यहाँ तक कि एक बार वो साइमा के साथ उसके घर मिलने भी चली जाती
جاتی ہے، ہارون سے پرمیشن لیتی ہے اور کہتی ہے کہ میں سائمہ سے ملنے جاؤں گی۔ جب سائمہ سے جا کر ارم بات کرے گی تو سائمہ آگے سے اسے کہے گی کہ میں اپنی مرضی سے نہیں آئی ہوں، بلکہ زرار کا میرے ساتھ تعلق بہت خراب تھا، اور چاہے جھگڑا جتنا بھی برا ہو زرار کو اس قسم کا میسج مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو جب میسج کی بات ارم سنے گی تو اسے کہے گی کہ کون سا میسج؟ تو سائمہ اس کو اپنا موبائل دے دے گی اور کہے گی کہ یہ میسج ہے۔ تو جو میسج زرار نے کیا ہی نہیں بلکہ حیا نے کیا تھا، اس میسج کو پڑھ کر ارم بھی پریشان ہو جائے گی، اور ارم اسے کہے گی کہ آپ کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے تھوڑا انتظار کریں، میں جا کر زرار بھائی سے بات کرتی ہوں اور پتہ لگانے کی کوشش کرتی ہوں کہ کیا یہ میسج انہوں نے کیا بھی ہے کہ نہیں، کیونکہ مجھے اس میسج میں سے سازش کی بو آ رہی ہے۔ تو ایسا ہی کرتی ہے ارم، جب آ کر زرار سے بات کرے گی اور زرار کو کہے گی کہ آپ کو چاہے جتنا بھی جھگڑا تھا، جتنا بھی برا جھگڑا تھا، آپ کو یہ اس قسم کا میسج نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو ارم کے منہ سے یہ بات سن کر زرار بھی پریشان ہو جائے گا کہ میسج تو سائمہ نے مجھے کیا تھا، بلکہ نہ کہ میں نے تو اس میسج کے جواب میں اس کو میسج کیا تھا۔ تو جب زرار ارم کے منہ سے میسج کی بات سنے گا تو اسے کہے گا کہ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ زرار جب اسے اپنا موبائل فون دکھائے گا اور کہے گا کہ میسج سائمہ کی طرف سے آیا ہے، تو یہاں پر ارم کو ساری گیم سمجھ آ جائے گی کہ یہ میسج کس نے کس کو کیا ہے۔ تو ارم جو ہے زرار سے کہے گی کہ مجھے لگتا ہے یہ بہت بڑی سازش ہے اور آپ دونوں محض غلط فہمی کے بنا پر اپنا گھر خراب کرنے پر تلے ہوئے ہو۔ تو اب جب کہ حیا کو پتہ چل جائے گا کہ ارم اس معاملے میں کود پڑی ہے اور ارم اس گھر کو ٹوٹنے سے بچا رہی ہے، تو اب حیا بھی آرام سے بیٹھنے والی نہیں ہے۔ حیا سیدھا پہنچے گی مستور مبارک کے پاس اور انہیں جا کے کہے گی کہ میں تو آپ کو یہی مشورہ دوں گی کہ آپ آدم چچا کو اس گھر سے نکال دیں۔ تو مستور مبارک آگے سے غصے میں کہے گی، کیا تمہیں معلوم ہے کہ آدم چچا اب اس کاروبار کے ساتھ ساتھ اس گھر اور اس وراثت کا آدھا حقدار ہے؟ تو یہ سن کر تو حیا کے ہوش اڑ جائیں گے، کیونکہ حیا تو ارم کو معمولی لڑکی سمجھتی تھی اور اس کو اپنے راستے سے ہٹانے کی تیاریاں کر رہی تھی، اور یہاں جو ارم ہے پورے آدھی جائیداد اور کاروبار کی اکلوتی وارث ہے، جبکہ حیا کے ساتھ تو سائمہ اور رفت بھی حقدار ہیں بھی نہیں ہوگی۔ حیا ضرور کوئی نہ کوئی سازش، کوئی نہ کوئی چال چلے گی، یہاں تک کہ جب حیا کا ارم سے سامنا ہوگا تو اس کو طنز اور تانوں کے تیر اس پر برسائے گی، لیکن اس بار ارم بھی پوری ٹرین ہو کر آئی ہے۔ ارم حیا سے بالکل بھی جھجکچانے والی نہیں ہے، کیونکہ پہلے تو ارم بے سہارا تھی، اب اس کے پیچھے سپورٹ ہے اس کے سسر اور اس کے شوہر کی، تو اب وہ ارم بھی حیا کا خوب ڈٹ کے مقابلہ کرے گی اور اسے ہر بات کا جواب ایسے دے گی جیسے اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جاتا ہے، اور کھلے الفاظ میں اب ارم جو ہے حیا سے یہ کہہ دے گی کہ آپ جو اس گھر کو تباہ اور برباد کرنے پر تلی ہوئی ہیں، میں آپ کو آپ کے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دوں گی، اور آپ چاہے اپنی ایڑی چوٹی کا زور لگا کر دیکھ لیں، میں نے جو کہہ دیا ہے ویسا ہی ہو کر رہے گا۔ تو ارم کی یہ دھمکی سن کر حیا کی حالت غیر ہونے والی ہے۔ حیا سوچ میں پڑ جائے گی کہ آخر اس لڑکی کے ہاتھ میں ایسا کون سا ثبوت لگ گئے جس کی بنا پر اتنے دعوے سے مجھے یہ دھمکی دے کر گئی ہے۔ دوسری جانب ارم اور ہارون کو بھی ایک دوسرے کے قریب آتا دیکھ کر اور ایک دوسرے سے پیار اور اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے دیکھ کر حیا سے برداشت نہیں ہو رہا۔ جب حیا سنے گی کہ ارم ہارون سے کہے گی کہ جب میرا ساتھ کسی نے نہیں دیا تو آپ نے میرا ساتھ دیا اور مجھ پر اعتماد کیا، اور اس بات کا شکریہ ادا کرے گی، اور ہارون بھی ارم کا ہاتھ پکڑ کر اسے دلاسا دے رہا ہوگا، تو یہ سارے مومنٹ جو ہیں حیا دیکھ کر آگ میں جل بھون جائے گی۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل حیا کے آنے والے ایپیسوڈ میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلد آپ کو مل سکے۔